अस्सलाम वालेकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूँ सनिया मलिक। हेडलाइंस आपने देख ली, बुलेटिन का आगाज करेंगे। हिंदुस्तान जान ले, पाकिस्तान कश्मीर को कभी नहीं छोड़ेगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुख्तलिफ जामियात के वाइस चांसलर्स असातिज़ा से बातचीत, कहा कि कश्मीर का कोई भी सौदा मुमकिन नहीं। फील्ड मार्शल ने दुश्मन को बावर कराया कि पानी पाकिस्तान की रेड लाइन है। मौक़े हक में पाकिस्तान को बड़ी कामयाबी मिली है। जब पूरी कौम एक काहिनी दीवार बन जाए तो दुनिया की कोई ताकत उसे गिरा नहीं सकती। इस मौके पर शुरका ने नारे लगाए कि ये जो महफूज धरती है इसके पीछे वर्दी है। हमें पाकिस्तान और अपनी मुसल्लह अफवाज पर फख्र है। कश्मीर पाकिस्तान की शहरत, कोई समझौता नहीं करेंगे। फील्ड मार्शल का दो टोक और वाज़ेह पैगाम। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल की मुख्तलिफ जामियात के वाइस चांसलर्स, प्रिंसिपल्स, असातिज़ा से बातचीत। सैयद आसिम मुनीर ने दुश्मन को ललकारा, बोले हिंदुस्तान जान ले, पाकिस्तान कश्मीर को कभी नहीं छोड़ेगा। कश्मीर का कोई भी सौदा मुमकिन नहीं। फील्ड मार्शल ने पानी को पाकिस्तान की रेड लाइन करार दिया, कहा कि 24 करोड़ पाकिस्तानियों के इस बुनियादी हक पर आंच नहीं आने देंगे। फील्ड मार्शल ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान भारत की इजारादारी कभी कबूल नहीं करेगा। भारत ने कई दिहाइयों से कश्मीर के मसले को दबाने की कोशिश की, अब कश्मीर का मसला दबाना मुमकिन नहीं रहा। दहशतगर्दी भारत का अंदरूनी मसला है, जिसकी बुनियादी वजह अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों पर बढ़ता भारतीय मज़ालिम और तासुब है। बलूचिस्तान में दहशतगर्द फितना अल हिंदुस्तान हैं, इनका बलूचों से कोई ताल्लुक नहीं। इस मौके पर शुरका ने नारे लगाए, ये जो महफूज धरती है इसके पीछे वर्दी है। कहा कि हमें पाकिस्तान और अपनी मुसल्लह अफवाज पर फख्र है, हम इनके शाना बशाना खड़े हैं। मुल्क दुश्मन अनासर के नापाक अज़ाइम एक बार फिर पाक धरती के मुहाफ़िज़ों ने खाक में मिला दिए। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेज ने 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में भारतीय स्पॉन्सर्ड फितना अल खवारिज के 7 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया। दहशतगर्दों से लड़ते हुए पाक फौज के 4 जवान शहीद हो गए। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के अज़ाइम खाक में मिल गए। पाक फौज ने दहशतगर्दों का हमला नाकाम बना दिया। ISPR के मुताबिक भारतीय स्पॉन्सर्ड ख्वारिज ने शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके शवाल में चेक पोस्ट पर हमला किया। पाक फौज ने दहशतगर्दों का हमला नाकाम बनाया। जवाबी कार्रवाई में 7 ख्वारिज को हलाक कर दिया। फायरिंग के तबादले में पाक फौज के 4 जवान शहीद हो गए। शोहदा में लेफ्टिनेंट दानियाल इस्माइल, नाइब सूबेदार काशिफ रजा, लांस नाइक फ़याकत अली, सिपाही मोहम्मद हमीद शामिल हैं। चित्राल में भी फोर्सेज ने कामयाबी से एक ख्वारिज को हलाक कर दिया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने बलूचिस्तान में 3 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ करते हुए फितना अल हिंदुस्तान के 6 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। कार्रवाइयाँ लौरालई और केच में की गई हैं। साथ ही साथ आपको बताते चलें कि दहशतगर्दों से असलहा और गोला बारूद भी बरामद किया गया। बलूचिस्तान का अमन तबाह करने वालों के खिलाफ एक्शन, सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी कार्रवाइयां। ISPR के मुताबिक कार्रवाइयों में फितना अल हिंदुस्तान के 6 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। लोरालई के 2 मुकामात पर फितना अल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर कार्रवाई की गई। 5 दहशतगर्द हलाक हुए, असलहा, एमुनेशन और बारूदी मवाद भी बरामद किया गया। हलाक भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। सिक्योरिटी फोर्सेज ने दूसरी कार्रवाई जिला किच में की। कार्रवाई में एक दहशतगर्द मारा गया। सिक्योरिटी फोर्सेज भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में 12 ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप कायम करने पर इत्तफाक। सरमायाकारी के नए मौक़ों को बढ़ाने, तालीमी रवाबित और IT के शोबों में भी ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक हुआ। दुशंबे में ग्लेशियर्स के तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक़ कॉन्फ्रेंस, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ताजिक सदर के दरमियान मुलाकात का एलामिया जारी कर दिया गया। पाक भारत कशीदगी, दोस्तों ने हक अदा किया। पाकिस्तान का भी मोहब्बत भरा पैगाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दोस्त ममालिक को शुक्रिया अदा करने का सिलसिला जारी। शहबाज शरीफ ताजिकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर दोशंबे पहुँचे। वज़ीर आज़म ने ग्लेशियर्स के तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ताजिक सदर इमाम अली रहमान से मुलाकात की। एलामिया के मुताबिक बाहमी दिलचस्पी के अमूर 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में स्ट्रेटेजिक शराकत दारी मुआहदे पर अमल दरामद का जायजा लिया गया। सरमायाकारी के नए मौक़ों को बढ़ाने, तालीमी रवाबित और IT के शोबों में भी ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया गया। मुलाकात में CASA 1000 को खित्ते के लिए कलीदी मंसूबा करार दिया गया। मुख्तलिफ शोबों में 12 ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप कायम
قائم کرنے اور تیل اور گیس کے شعبوں میں بھی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعظم نے تاجک صدر کو جنوبی ایشیا کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ پاک بھارت کشیدگی کے حوالے سے بھی تاجک صدر کو بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم نے مسئلہ کشمیر کو UN قراردادوں کے مطابق حل کرنے پر زور دیا۔ کراچی میں جرائم کا جن بے قابو، بنارس میں فائرنگ سے نوجوان زخمی ہو گیا، بلدیہ ٹاؤن رئیس گوڈ سے بچے کی لاش ملی، کیماڑی میں پولیس کی کارروائی، بھتہ خور قانون کی گرفت میں آ گیا۔ کراچی میں جرائم پیشہ عناصر کو لگام نہ ڈالی جا سکی، بنارس پٹھان کالونی میں فائرنگ سے 24 سالہ حضرت علی زخمی، پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی۔ بلدیہ ٹاؤن رئیس گوڈ سے بچے کی لاش برآمد ہوئی، شناخت نہیں ہو سکی، بچے کی عمر 12 سے 15 سال کے درمیان ہے۔ لاش پوسٹ مارٹم کے لیے سول اسپتال منتقل کر دی گئی۔ بلال کالونی میں پولیس مقابلہ 8 رکنی ڈکیت گینگ کا سرگنا ساتھی سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ اینٹی اسٹریٹ کرائم سیل کیماڑی کی کارروائی، بھتہ وصول کرنے والا ملزم دھر لیا گیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ کراچی کے نجی اسکول میں خواتین اساتذہ پر تشدد کا کیس، گرفتار ملزم کو عدالتی ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا۔ ملزم پولیس اہلکار کو معطل کر کے محکمہ جاتی انکوائری شروع کر دی گئی۔ کراچی کے نجی اسکول میں خواتین اساتذہ پر تشدد کا کیس، جوڈیشل مجسٹریٹ ایسٹ کی عدالت میں کیس کی سماعت ہوئی۔ گرفتار ملزم شاہد کو عدالتی ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا۔ عدالت نے تفتیشی افسر سے آئندہ سماعت پر چالان طلب کر لیا۔ پولیس نے عدالت کو بتایا کہ خواتین اساتذہ پر تشدد کیس میں فرار ملزم عبدالحفیظ ہیڈ کانسٹیبل ہے۔ تفتیشی افسر کا کہنا تھا کہ اہلکار کو معطل کر کے انکوائری کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ جمشید کوارٹر کے نجی اسکول میں پولیس اہلکار نے بچی کو معمولی سزا دینے پر خواتین اساتذہ کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا۔ پاکستانی کرکٹر حسن علی کی والدہ سے پرس چھیننے والے ملزم کو گجرانوالہ پولیس نے 30 گھنٹوں کے اندر گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم کی شناخت ابراہیم عرف علی پٹھان کے نام سے ہوئی۔ ملزم گجرانوالہ میں اپنے رشتہ دار علی کے گھر مہمان آیا ہوا تھا، جو کہ واردات کے بعد اپنے گھر لاہور چلا گیا تھا۔ ملزم کے قبضے سے لوٹی ہوئی رقم 2,30,000 بھی برآمد کر لیے گئے ہیں۔ پنجاب میں جرائم کا گراف نیچے نہ آ سکا، عید قریب آتے ہی چوری ڈکیتی کی وارداتوں میں تیزی آ گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مختلف جرائم کی 452 وارداتیں رپورٹ ہوئی ہیں۔ ڈاکوؤں نے اسلحے کے زور پر مختلف مقامات پر 14 افراد سے لاکھوں روپے اور موبائل فونز چھین لیے۔ خانپور میں گٹر لائن کے تنازع پر جھگڑا، 45 سالہ خاتون ہمسایوں کے مبینہ تشدد سے زندگی کی بازی ہار گئی۔ مقتولہ کے شوہر اکرم کے مطابق ہمسایوں نے اس کی بیوی کو گھونسے اور مکے مارے، گلا دبایا، جس کے باعث اہلیہ دم توڑ گئی۔ جو اویس ہے اور جو عبدالغفار ہے، انہوں نے میری بیوی کو نیچے لٹا دیا، ان کے بازو پہ بیٹھ گئے، اس کی بیوی جو ہے اس کے سینے پہ بیٹھ گئی، اور اس کی بہو جو ہے اس نے اس کا گلا دبانا شروع کر دیا، مارا بھی یا مکے بھی مارے انہوں نے، تو اس کی وہیں موقع پر ڈیتھ ہو گئی تھی۔ واقعے کے بعد ملزمان فرار ہو گئے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تلاش شروع کر دی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔